बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं साबिर हुसैन और आप देख रहे हैं सेक्रेट टीचिंग। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर नबी का एक वसी होता है और मेरा वसी अली है। एक और मकाम पर मौलाए कायनात की मोहब्बत में इरशाद फरमाया, मुझे अली से वही निस्बत है जो मूसा को हारून से थी। खुतबा हुज्जतुल वदा के मौके पर 1,24,000 सहाबा के इज्तिमा से मुखातिब होते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौलाए अली का दस्ते मुबारक बुलंद करते हुए फरमाया, ऐ लोगो सुन लो, जिस का मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। इस तरह सैयदना हज़रत अली वो खुशकिस्मत हस्ती हैं जिनके मकाम व मर्तबा में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 1000 से ज़ायद अहादीस मौजूद हैं। मौलाए कायनात हज़रत अली का ख़ानदानी तारुफ़ कुछ यूँ है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ख़ानदानी नाम अली है और आपके वालिद का नाम अबू तालब है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वालदा का नाम फ़ातिमा बिनते असद है और आप बनु हाशिम कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। आपकी विलादत 600 ईस्वी या 601 ईस्वी में हुई और आप अपनी कुनियत अबू अल हसन अबू तराब से मारूफ़ हुए। आपको असद, मुर्तज़ा और हैदर के अलकाब से पुकारा जाता। जनाब सैयदना अली इब्ने अबू तालब की वलादत लगभग 600 ईस्वी में खाना काबा के अंदर हुई और यूँ आप कायनात की वो वाहिद हस्ती हैं जिनकी विलादत खाना काबा के अंदर हुई। हज़रत अली नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचा हज़रत अबू तालब के साहिबजादे थे। यूँ हज़रत अली हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई भी थे। हज़रत अबू तालब वो खुशकिस्मत हस्ती हैं जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा हज़रत आमना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलब की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश का शरफ़ हासिल किया। जनाब अबू तालब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत थी। यूँ जनाब सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों परवरिश का मौका मुयस्सर आया। जनाब सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब पहली बार आँख खोली तब से ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जिस हस्ती की ज़ियारत नसीब हुई वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा थी। तब से तादम शहादत मौलाए कायनात सैयद अली अल मुर्तज़ा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती को कायनात में सबसे अजीम जाना। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 41 बरस की उम्र में तमाम कुरैश और कबाइल के सरदारों को दीन हक़ की दावत दी और तौहीद यानी एक अल्लाह पर ईमान लाने की तरगीब दी और बुतों की परस्तश से मना फरमाया तो तमाम कुरैश ने इनकार कर दिया। ऐसे में जनाब सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सबके सामने खड़े होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का ऐलान किया। उस वक्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की उम्र सिर्फ 11 बरस थी। इस तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने का शर्फ हासिल है। तबलीग इस्लाम से रोकने के लिए कुरैश मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ख़ानदान पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़ना शुरू कर दिए। कुरैश ने बनु हाशिम से क़तई तअल्लुक़ किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ख़ानदान महसूरी पर मजबूर होना पड़ा। इन तमाम मसाइब व आलाम में सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और आपके वालिद हज़रत अबू तालिब ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भरपूर साथ दिया और दीन इस्लाम पर साबित कदम रहे। आमुल हज़न में हज़रत सैयदना खतीजतुल कुबरा और जनाब सैयदना अबू तालिब की वफ़ात के बाद कुरैश के जुल्म व सितम में मज़ीद इजाफ़ा हो गया और मुसलमानों पर मक्का की ज़मीन तंग कर दी गई। ऐसे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुफ़ार की अमानतें मौजूद थीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ बिल्लाह कत्ल करने के लिए कुफ़ार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को घेरे में ले लिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली के सपुर्द तमाम अमानतें की और अपने बिस्तर पर लेटने का हुक्म दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफ़ार मक्का की नज़रों से बचते हुए हज़रत
ابو بکر صدیق کے ہمراہ مدینہ کی طرف ہجرت فرما گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کی امانتیں واپس فرمانے کے بعد مدینہ کی طرف ہجرت فرما گئے اور تقریباً اس کے بعد 35 برس مدینہ منورہ میں رہے۔ مواخات کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی کو اپنا بھائی قرار دیا۔ سال 2 ہجری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دی، جن کے بطن سے جناب سیدنا امام حسن، جناب سیدنا امام حسین اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ غزوہ بدر 2 ہجری، غزوہ احد 3 ہجری، غزوہ احزاب 5 ہجری میں ان غزوات میں حصہ لیا اور بہادری و شجاعت، جرأت و استقلال اور فن حرب کی لازوال اور بے مثال تاریخ رقم کی۔ حدیبیہ کے مقام پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کرنے والوں میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے، جس کو بیعت رضوان کا نام دیا گیا۔ صلح حدیبیہ کا تاریخی معاہدہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک سے تحریر کیا گیا۔ 7 ہجری میں غزوہ خیبر میں یہودیوں کے مشہور جنگجو اور سردار مرہب کو اپنے ہاتھوں سے جہنم واصل کیا اور مسلمانوں کو فتح دلوائی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاتح خیبر کا خطاب دیا گیا۔ 7 ہجری میں غزوہ سلاسل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شامل حال رہے۔ 8 ہجری میں فتح مکہ ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے کندھوں پر سوار کیا اور خانہ کعبہ میں موجود 360 بتوں کو پاش پاش کر کے خانہ کعبہ سے باہر پھینک دیا۔ 8 ہجری میں غزوہ حنین میں جب ابتدا میں مسلمانوں کے پاؤں اکھڑ گئے اور وہ منتشر ہونے لگے، ایسے میں حضرت علی میدان جنگ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ڈٹے رہے اور پھر سے سب مجاہدین کو جمع کیا اور مشرکین پر فتح پائی۔ سال 11 ہجری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا۔ اس آزمائش کی گھڑی میں مسلمانوں کی جمعیت کو متحد رکھنے میں اہم کردار ادا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد جب حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ منتخب ہوئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ توقف کے بعد خلیفہ اول کے ہاتھ پر بیعت کر لی، اور تاخیر کی وجہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انتخاب خلافت کی مشاورت میں شامل نہ کیا جانا بتائی۔ تینوں پہلے خلفائے راشدین کے دور میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بارگاہ خلافت میں انتہائی معتبر اور نمایاں مقام حاصل رہا۔ تمام آئینی اور قانونی معاملات آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کیے گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیچیدہ سے پیچیدہ معاملات کو خوبصورتی سے سر انجام دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں سلطنت کے معاملات خراب ہوئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان غنی کو بہت قیمتی مشوروں سے نوازا اور باغیوں کو سمجھانے اور ان کے ارادوں سے باز رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن شرپسند باز نہ آئے اور سازش کر کے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد مسلمانوں کی جمعیت منتشر ہو گئی۔ مہاجرین اور انصار کی کثیر تعداد کے اصرار پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کی ذمہ داری سنبھالی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جنگ جمل اور جنگ صفین جیسے افسوسناک واقعات ہوئے، جنہوں نے اسلامی تاریخ پر گہرے منفی دور رس اثرات مرتب کیے۔ حضرت علی 21 رمضان المبارک بمطابق 41 ہجری بمطابق 663 عیسوی میں شہید ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ان لوگوں کو کھونے سے ڈرو جن کے نزدیک دوستی کے رشتے خون کے رشتوں سے زیادہ عزیز ہوں۔ ادب حاصل کرنا سونا جمع کرنے سے بہتر ہے۔ جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا۔ کسی کو پا لینا محبت نہیں، بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا اصل محبت ہے۔ زندگی میں ہمیشہ اپنے چاہنے والوں کو اپنی کمی محسوس کرواؤ، مگر یہ دوری اتنی لمبی نہ کرو کہ وہ تمہارے بغیر جینا سیکھ لیں۔ جس انسان کی جان نکل جائے وہ زندہ نہیں رہتا، اور جس انسان میں احساس ختم ہو جائے وہ انسان ہی نہیں رہتا۔ دنیا دھوکے باز، نقصان دینے والی اور جلد فنا ہو جانے والی ہے۔ اس لیے خدا نے دنیا کو نہ تو ثواب دینے کے لیے پسند فرمایا اور نہ عذاب دینے کے لیے۔ زبان کا لگایا ہوا زخم نیزے سے لگائے ہوئے زخم سے گہرا ہوتا ہے۔ تنگ دستی میں ذلت اٹھانے سے بہتر ہے کہ تکلیف اٹھاؤ۔